बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। दिन है जुमेरात का, तारीख है 20 अगस्त 2026 और जब मैंने वीडियो की रिकॉर्डिंग का आगाज़ किया है तो शाम के लगभग 4 बज चुके हैं। अब आगाज़ में मैंने आपको वक्त, तारीख और दिन इस वजह से बताया है क्योंकि अभी सूरत हाल मुख्तलिफ है। अब से चंद घंटे के बाद ये सूरत हाल यकसर तब्दील हो सकती है, इसमें बड़ा बदलाव आ सकता है क्योंकि अब हम पाकिस्तान की सियासत के एक बहुत ही वॉलेटाइल, बहुत ही फ्लूइड फेज़ में दाखिल हो चुके हैं, जहां पर हर घंटे, हर मिनट के बुनियाद के ऊपर मुख्तलिफ तब्दीलियां होंगी, बयानात आएंगे। इस वीडियो में मैं आपके सामने एक तो ओवरऑल मंजरनामा रखूंगा कि शहर इक़्तिदार से इस वक्त किस किस्म की खबरें आ रही हैं, जुड़वा शहर रावलपिंडी के हवाले से किस किस्म की इतलात जो हैं वो इस वक्त शहर इक़्तिदार की राहदारियों में उनकी गूंज सुनाई दे रही है। लेकिन सबसे बड़ी और अहम बात यह है कि अभी जब मैं गुफ्तगू कर रहा हूं, जुमेरात 20 अगस्त शाम के लगभग 4 बजे, अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो आज से 2 दिन पहले फैसला दिया था कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को अडयाला जेल से इलाज की गर्ज से शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया जाए, अभी तक उस फैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ है। अगले चंद घंटों में हो सकता है कि इमरान खान साहब को मुंतकिल कर दिया जाए, लेकिन इस हवाले से हुकूमत कुछ तैयारियां कर रही थी और वो तैयारियां धरी की धरी रह गई हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रेड कार्ड दिखाया गया है हुकूमत को, और ये वो रेड कार्ड है जिसकी तवक्को हुकूमत नहीं कर रही थी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अब तेवर तब्दील हो चुके हैं। यानी कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जिसको हुकूमत ने टूथलेस कर दिया था 26वीं आईनी तरमीम और फिर 27वीं आईनी तरमीम के बाद हुकूमत के बहुत से लोग, कॉन्फिडेंस, उनका एतमाद जो है वो अरूज पर था कि अब अदालतें जो हैं वो हमारे शिकंजे में हैं, हम जैसे चाहें फैसले ले सकते हैं, हमारी मर्जी के केसेस जो हैं वो लगा करेंगे अदालतों में और हमारी मर्जी के फैसले आया करेंगे। लेकिन कब पाकिस्तान में हवाओं का रुख तब्दील हो जाए ये कोई नहीं कह सकता, और अभी भी ये बात यकीनी तौर पर नहीं कही जा सकती कि हवाओं का रुख तब्दील हो गया है। लेकिन दाल में जो है वो कुछ लोग कह रहे हैं कि कुछ काला जरूर है और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि पूरी की पूरी दाल काली है, क्योंकि अब हुकूमत के पास तमाम ऑप्शंस खत्म हो चुके हैं। एक ही रास्ता है जो हुकूमत के पास अब बाकी रह गया। वो रास्ता क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, जरा उसके ऊपर बात कर लेते हैं। लेकिन एक बात तो तय है कि आज मरी की ठंडी पहाड़ियों पर जाती उम्रा में और वज़ीर आज़म हाउस में बैठे हुए जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, उन्होंने ये जरूर कहा होगा कि हुन वो अदालतां नहीं रही हैं, यानी अब वो अदालतें नहीं रही। वो फेवरेबल जो एनवायरनमेंट हमने क्रिएट किया था, एक माहौल अदालतों में, अब वो मामला वैसा नहीं रहा। तैयारियां क्या चल रही थी, अब से कुछ देर पहले तक तैयारियां ये चल रही थी। अब जो लोग इस्लामाबाद से वाकिफ़ हैं वो इस बात को बड़े आसानी से कनेक्ट कर लेंगे। जो लोग इस्लामाबाद से वाकिफ़ नहीं हैं, ये जो इस्लामाबाद में मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं और उनकी जो सीरीज़ है, ई सेक्टर जो है वो मारगला पहाड़ियों के बिल्कुल फुट हिल ऑफ द जो फुट है मारगला हिल का, उसके ऊपर ई सेक्टर जो है वो एग्जिस्ट करता है, और उसके बाद एफ सेक्टर है, फिर उसके बाद जी सेक्टर है, जी के बाद एच सेक्टर है, और जिस शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल की हम बात कर रहे हैं ये सेक्टर H8 है इस्लामाबाद का, जहां पर ये वाक़ है। और उससे बिल्कुल ऊपर जब आप जाते हैं टुवर्ड्स मारगला हिल्स तो सेक्टर G8 है जिसमें पिम्स अस्पताल वाक़ है। यानी कि ये दोनों सेक्टर्स जुड़े हुए हैं और शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल से पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद का रास्ता लगभग आप अंदाज़न कह सकते हैं कि 2 से सवा 2 किलोमीटर बनता है अगर आप स्ट्रेट लाइन में जाएं, और अगर आप रोड्स पर यू टर्न लेते हुए मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए जा रहे हैं तो ये तकरीबन 2.5 से 3 किलोमीटर जो है वो रास्ता बन जाता है। अब जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है उसकी तरफ से फैसला ये दिया गया था कि आपने इमरान खान साहब को एक मेडिकल बोर्ड बनाकर शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल जो कि एक निजी हॉस्पिटल है वहां पर मुंतकिल करना है, वहां पर उनका इलाज होना है, और हमारे सामने रिपोर्ट 16 सितंबर को रखनी है। हुकूमत ने नजर सानी दरख्वास्त दायर की और हैरान कुन तौर पर, यानी कि जो यकीन का लेवल मुस्लिम लीग नवाज का रहा है, आपको याद होगा कि जब पासपोर्ट की लेने की दरख्वास्त मरियम नवाज साहिबा या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के कुछ लीडर्स की तरफ से दी जाती थी या फिर मुख्तलिफ दरख्वास्तें अदालतों में दी जाती थी, तो अदालतों का माहौल ऐसा बन गया था कि उनको पता होता था कि फैसला क्या आएगा। वो अपनी टिकट्स पहले बुक करवा लेते थे, पासपोर्ट के लिए अप्लाई बाद में करते थे, क्योंकि उनको पता होता था कि हर सूरत में हमारा पासपोर्ट अदालत से हमें दे दिया जाएगा, कोई उसके ऊपर एतराज़ नहीं लगाया जाएगा। इसको कहते हैं कि आपका यकीन का, एतमाद का, एतकाद का लेवल ये होना चाहिए कि अगर आप बारिश की दुआ करके घर से निकलें तो अपने साथ
چھتری لے کر جائیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہوگا کہ میری دعا رد نہیں ہو سکتی، آج برسات ہوگی، آج بارش ہوگی۔ تو حکومت وقت نے نظر ثانی جو سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کا فیصلہ تھا کہ عمران خان صاحب کو منتقل کر دیا جائے، اس پر ایک تو عمل درآمد نہیں کیا، ساتھ ہی حکومت نے کیا کیا کہ جو نظر ثانی کی درخواست دائر کی، اس کے بعد تیاریاں شروع کر دی گئیں کہ ہماری نظر ثانی کی درخواست اس کو تو ریجیکٹ کیا ہی نہیں جا سکتا۔ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو اب ہمارے ماتحت ہے، وہاں پر تعیناتیاں ہمارے اختیار میں آ چکی ہیں، وہاں پر ججوں کو ہٹانے کا، لگانے کا، ٹرانسفر کرنے کا بہت سارے اختیارات ہم اپنے ہاتھ میں لے چکے ہیں۔ تو اب تو ججز ہماری مرضی کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں دے سکتے۔ تو ان کو اتنا یقین تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنا فیصلہ جو ہے وہ واپس لے لے گی، اس میں کوئی تبدیلی آ جائے گی، اس میں ہماری مرضی کی امینڈمنٹس کر دی جائیں گی، کہ تیاریاں شروع کر دی گئیں کہ 2.25 سے 2.5 کلومیٹر دور پمس ہسپتال اسلام آباد میں عمران خان صاحب کو منتقل کیا جائے گا، اور وہاں پر سیکیورٹی جو ہے اس کو بیف اپ کر دیا گیا۔ آج اطلاعات آئیں کہ تیاریاں شروع ہیں، وارڈ خالی کرایا جا رہا ہے، پورا فلور خالی کرایا جا رہا ہے، وہاں پر CCTV کیمراز جو ہیں ان کا کنٹرول لیا جا رہا ہے، آنے جانے والے راستوں کے اوپر سیکیورٹی جو ہے اس کے انتظامات کیے جا رہے ہیں، کیونکہ حکومت کو یہ لگ رہا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہماری مرضی کے مطابق یہ فیصلہ دے گی کہ جو پہلے والا فیصلہ ہے اس پر نظر ثانی کرتے ہوئے جو حکومت کی استدعا ہے کہ سرکاری ہسپتال میں منتقل کیا جائے، اخراجات حکومت برداشت کرنا چاہتی ہے عمران خان صاحب کے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جس نے سب کچھ کر لیا تھا۔ اب یعنی رپورٹ بھی دیکھیں گے، خبریں جو چل رہی تھیں، اب یہ جیو ٹی وی کی ویب سائٹ میرے سامنے موجود ہے کہ عمران خان کو پمز ہسپتال منتقل کیے جانے کا امکان، تیاریاں شروع، حتمی فیصلے کا انتظار۔ یعنی ایک تو آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کرتے، دوسرا آپ نظر ثانی درخواست دائر کرتے ہیں، تیسرا یہ کہ آپ یہ یقین کر کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہماری مرضی کا فیصلہ دے گی، اور پھر خبر یہ رپورٹ ہوتی ہے، اب سے کچھ دیر پہلے یہ خبر آتی ہے کہ جو عمران خان صاحب کی ہسپتال منتقلی فیصلے کے خلاف حکومتی درخواست ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے اعتراضات لگا کر واپس کر دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ نے عمران خان کی ہسپتال منتقلی فیصلے کے خلاف حکومتی درخواست اعتراض لگا کر واپس کر دی۔ ذرائع کے مطابق سپریم کورٹ کے رجسٹرار آفس کی جانب سے عمران خان کی ہسپتال منتقلی فیصلے کے خلاف حکومتی نظر ثانی درخواست پر کل یعنی کہ گزشتہ روز اعتراضات عائد کیے گئے تھے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نظر ثانی درخواست کے ساتھ پیپر بکس مکمل نہ ہونے پر اعتراض عائد کیا گیا تھا، اور رجسٹرار کے اعتراضات دور ہونے کے بعد نظر ثانی درخواست دوبارہ دائر کی جائے گی۔ یعنی کہ آج کا دن ضائع ہو گیا۔ حکومت کے پاس اب 3 ڈیفینیشنز ہو سکتی ہیں۔ ایک آپ یہ ڈیفینیشن لے لیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 18 اگست کو جس وقت وربل آرڈر ڈکٹیٹ کروایا تھا دوپہر کے وقت، اس وقت سے وہ فیصلہ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے، 48 گھنٹے کی ڈیڈ لائن وہاں سے آگے فالو کرنی ہے۔ ایک جو ہے وہ اس کی ڈیفینیشن یہ ہو سکتی ہے کہ لگ بھگ شام کو 5:20 کے قریب تحریری فیصلہ آیا تھا، تو وہاں سے آگے حکومت 48 آورز کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع کر دے، یا پھر جس طریقے سے فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ فرام ٹوڈے انٹل نیکسٹ 48 آورز، وہ بنتا ہے رات کے 11:59، یعنی کہ 21 تاریخ لگنے سے پہلے حکومت نے اس فیصلے پر عمل درآمد کرنا ہے۔ لیکن اس کے اوپر ابھی تک کوئی عمل درآمد نہیں کیا گیا، اور اب جو اس کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں، خاص طور پر پیپلز پارٹی کا بڑا ہی حیران کن رد عمل اس فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے کے حوالے سے سامنے آیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کیا تیاری کر رہی ہے؟ خالد یوسف چودھری صاحب پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، وہ اس وقت اڈیالہ جیل پہنچ چکے ہیں۔ انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر سے ایک ویڈیو پیغام ریکارڈ کروایا ہے، ایک ٹویٹ کیا، اور پھر جو سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں انہوں نے اب سے تھوڑی دیر پہلے ٹویٹ کیا ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ لیکن 2 سے 3 چیزیں اس میں بڑی اہم ہیں۔ ایک، شہباز شریف صاحب جو اپنی ایک آفر کو، مذاکرات کی آفر کو رینیو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور خواجہ آصف سمیت جو مختلف بیانات دیے جا رہے ہیں مختلف لوگوں کی طرف سے۔ اب فار ایگزامپل وزیر دفاع خواجہ آصف جو ہیں انہوں نے عمران خان صاحب کو نجی اسپتال منتقل کرنے کے فیصلے کی مخالفت کر دی۔ جیو نیوز سے گفتگو میں خواجہ آصف نے کہا کہ کل کو سب قیدی یہی کہیں گے کہ ان کا علاج بھی پرائیویٹ ہسپتالوں میں کروایا جائے، یعنی کہ خواجہ صاحب یہ نہیں کہہ رہے کہ میاں محمد نواز شریف کی طرح باقی سارے قیدی کہیں گے کہ ہمارا علاج لندن سے کروایا جائے، ہمیں اپنا علاج جو ہے وہ مانچسٹر میں کروانے دیا جائے، ہمیں اپنے علاج کی غرض سے نیو یارک، واشنگٹن یا پھر کیلگری جو ہے وہ جانے دیا جائے، کوئی کہے کہ مجھے پرتھ لے کے جایا جائے کہ وہاں پر میرا علاج ہو، کوئی چائنا میں، کوئی رشیا میں جانا چاہتا ہو علاج کی غرض سے۔ لیکن ان کو یہ خطرہ ہے
کہ پرائیویٹ ہاسپٹلز کی فرمائش جو ہے وہ کسی اور قیدی کی طرف سے بھی کی جا سکتی ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ نواز شریف سمیت ہم سب کو سرکاری اسپتالوں میں بھیجا گیا، ایک بار تو ڈاکٹروں نے ان کے آپریشن کے دوران پی ٹی آئی کے حامی ڈاکٹر کو موبائل سے ویڈیو بناتے ہوئے پکڑا تھا۔ وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ اگر سپریم کورٹ کے فیصلے میں حکومت کا موقف رجسٹرڈ کروانے کی کوئی گنجائش ہے تو حکومت ایسا ضرور کرے گی۔ خواجہ آصف نے مزید کہا کہ پی ٹی آئی والے اپنے دور حکومت میں ہمارے ساتھ کیسی حرکتیں کرتے تھے، کس طرح کی زبان استعمال کرتے تھے، اب فرینکلی سپیکنگ جو حکومت ہے اس کا پینک، اس کا جو خوف اور ڈر ہے وہ بڑا عجیب و غریب نظر آتا ہے۔ دیکھیں اگر تو وہ ون پیج جس کی بات کرتی تھی مسلم لیگ نواز وہ پھٹ چکا ہے تو اس کو ریپیئر کرنے کے لیے مسلم لیگ نواز کچھ نہیں کر سکتی۔ دی اونلی تھنگ دیٹ یہ جو کرٹیسزم ہے یا اس قسم کے بیانات ہیں یہ ان کے لیے مزید ٹربل جو ہے وہ ضرور کریٹ کر سکتے ہیں۔ ساتھ ہی خبر آتی ہے کہ حکومت اور پیپلز پارٹی نے اپوزیشن اتحاد سے الگ الگ رابطے شروع کر دیں، اور پھر بیان آتا ہے وزیر اعظم پاکستان کا کہ اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہے مگر تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ یعنی وزیر اعظم چاہتے ہیں کہ جو کابینہ اجلاس میں انہوں نے گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ ہم دعوت دیتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو کہ وہ اور اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کو کہ وہ ہمارے ساتھ بیٹھیں، مذاکرات کریں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت میں 32 روپے کی کمی خوش آئند ہے، اس حوالے سے وزارت پیٹرولیم کی کاوشیں قابل تحسین ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے جو ہے وہ ریفائنریز، گیس پلانٹ اور ان کے حوالے سے بھی گفتگو کی، which is not relevant to this, but اس خبر سے ریلیونٹ جو پورشن ہے وہ یہی کہ انہوں نے کہا کہ ہم اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں مگر تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ اپوزیشن پر منحصر ہے کہ وہ کب تک مذاکرات کی میز پر آتے ہیں۔ تو اب باقاعدہ سپریم کورٹ سے فیصلہ آنے کے بعد اب حکومت جو ہے وہ یہ چاہ رہی ہے کہ اپوزیشن ان کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کرے، یعنی کہ وہ اپوزیشن جس کو یہ منہ نہیں لگاتے تھے، جن کے ساتھ ٹاک شوز میں بیٹھنا پسند نہیں کرتے تھے، جن کے حوالے سے کس قسم کا سخت گیر موقف مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا رہا، اور آج ان کو مذاکرات کی دعوت دی جا رہی ہے۔ لیکن سب سے حیران کن ہے جو شرجیل انعام میمن صاحب نے اب سے تھوڑی دیر پہلے ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے لکھا کہ آن ہیومینیٹیرین اینڈ میڈیکل گراؤنڈز the federal government should have taken immediate steps to move Imran Khan to a hospital for proper medical care کہ انسانی بنیادوں پر، طبی بنیادوں پر وفاقی حکومت کو چاہیے تھا کہ وہ فوری طور پر عمران خان کو ہسپتال منتقل کرنے اور ان کو بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے کے لیے اقدامات اٹھاتی۔ Instead, challenging the court's order through an appeal is deeply disappointing and in my view a grave mistake۔ انہوں نے کہا کہ اس کے بجائے یہ کرنے کے کہ عمران خان کو منتقل کر دیا جاتا، ان کے علاج معالجے کے اوپر توجہ دی جاتی، حکومت جو ہے وہ کورٹ کے آرڈرز کو چیلنج کر رہی ہے اپیل کر کے، یہ ایک بہت ہی مایوس کن صورتحال ہے، اور ان کے خیال میں، شرجیل انعام میمن کے خیال میں، یہ ایک سنگین غلطی ہے جو حکومت کر رہی ہے۔ ہیومن لائف اینڈ ہیلتھ مسٹ کم بیفور پولیٹیکل کنسیڈریشنز، کہ کسی بھی سیاسی تلخی یا سیاسی دشمنی جو ہے اس کو پس پشت ڈال کر جو انسانی زندگی ہے، جان ہے اور صحت ہے، اس معاملے کے اوپر سیاست نہیں ہونی چاہیے، اس کو مقدم رکھنا چاہیے۔ پھر سلمان اکرم راجہ صاحب کا جو ہے وہ ٹویٹ آتا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ the state has withdrawn its review petition from the Supreme Court after objections were placed on it by the Supreme Court فائلنگ برانچ، کہ جو سپریم کورٹ میں رجسٹرار آفس ہے، جو فائلنگ برانچ ہے، اس نے اعتراضات لگائے اور حکومت نے اس کے بعد اپنی پٹیشن واپس لے لی۔ یعنی کہ اب حکومت اس میں چاہے تو مزید جو اعتراضات ہیں وہ دور کر کے، اس میں جو کمی کوتاہی ہے اس کو پورا کر کے دوبارہ سے سپریم کورٹ آف پاکستان رجوع کر سکتی ہے۔ لیکن انہوں نے کہا کہ there is no excuse whatsoever for not complying with the Supreme Court order of 18th August، کہ جو 18 اگست کا سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس پر عمل درآمد نہ کرنے کی حکومت کے پاس کوئی وجہ نہیں ہے۔ عمران خان صاحب must be transferred to شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل forthwith۔ Today is the day، کہ آج ہی کا دن ہے، عمران خان صاحب کو ہر صورت میں شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل منتقل کیا جائے۔ خالد یوسف چودھری اس دوران پہنچتے ہیں اڈیالہ جیل، اور وہاں پر وہ اڈیالہ جیل کے باہر ایک ویڈیو بیان ریکارڈ کرواتے ہیں جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ہر حال میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر کے رہیں گے۔ یعنی کہ اگر آج عمران خان صاحب کو منتقل نہیں کیا جاتا شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل اور عدالتی فیصلے پر عمل درآمد شروع نہیں ہوتا، تو پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں کنٹیمپٹ پٹیشن جو ہے وہ فائل کریں گے، توہین عدالت کی درخواست دائر کریں گے۔ انہوں نے بتایا کہ میں توہین عدالت درخواست
اور वकालत नामों पर इमरान खान से दस्तखत करवाने के लिए अडयाला जेल आया हूँ। इमरान खान की अस्पताल मुंतकिली के मामले पर हुकूमत अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी कर रही है। हुकूमत 2 रोज़ के अंदर इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करने की पाबंद है। अदालती हुक्म पर अमल दरामद ना हुआ तो सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करेंगे। हुकूमत हट धर्मी का मुजाहरा करते हुए तौहीन अदालत की मुर्तकब हो रही है। अब इसमें सबसे हैरानकुन, सबसे दिलचस्प और सबसे ज़बरदस्त पहलू इस बात का यह है कि ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अगर आप आज ये जो चमगोइयाँ चल रही हैं कि मुस्लिम लीग नून परेशान नज़र आती है, मुस्लिम लीग नून के लीडर जो हैं वो डरे हुए, सहमे हुए नज़र आते हैं। आपने नासिर भट्ट साहब का जो है वो बयान देखा होगा कि उन्होंने कहा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश शुरू हो गई है, इमरान खान जहाँ जाना चाहता था वो पहुँच गया। बहुत से लीडर्स जो हैं वो ये दे आर जंपिंग द गन, उनको ये लगता है कि अस्पताल नहीं, आखिरकार इमरान खान साहब बनीगाला मुंतकिल हो रहे हैं, उनके लिए कोई पॉलिटिकल स्पेस बन रही है जो कि मुस्लिम लीग नून की सियासी मौत बन सकती है। एहसन इकबाल साहब का आपने बयान सुना, ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू मैंने आपको सुनवा दी, आज़म नज़ीर तारड़ साहब जिस तरीके से गुफ्तगू कर रहे हैं, तलाल चौधरी, अता तारड़, इनकी गुफ्तगू आप सुन चुके हैं। तो मुस्लिम लीग नून जो है वो बहुत ज़्यादा पैनिक जो है वो उसकी स्टेट में नज़र आती है, डरी हुई, सहमी हुई, खौफज़दा नज़र आती है। लेकिन अगर उनका ये खौफ सच है तो उसको जांचने का आज जो सबसे बड़ा तरीका है, आज जो सबसे आसान तरीका है उसको जांचने का, वो ये है कि हमें मालूम है कि इससे पहले मुतअद्दिद मरतबा इमरान खान साहब के बुखला अडयाला जेल गए हैं। उनसे नईम हैदर पंजोता फॉर एग्जांपल, उन्होंने बहुत मरतबा, आपने ये रिपोर्ट्स देखी होंगी, सलमान सफदर साहब गए, यही खालिद यूसुफ चौधरी साहब मुतअद्दिद मरतबा, फैसल चौधरी साहब, ये जाया करते थे अडयाला जेल। जब तक अडयाला जेल हुकाम इजाज़त नहीं देते इमरान खान साहब से वकालतनामे पर किसी भी अपील को फ़ाइल करने के लिए, रिव्यू को फ़ाइल करने के लिए, मुकदमे के हवाले से मुकदमा लड़ने के लिए, वकालतनामे के ऊपर दस्तखत के लिए इजाज़त नहीं दी जाती थी। तो आज अगर हुकूमत के ऊपर जो प्रेशर है उसको माउंट करना है और वो कहीं से किया जाना है, तो उसका सबसे बड़ा जो आसान सा तरीका ये होगा कि अगर आज इमरान खान साहब तक रसाई मिल जाती है, खालिद यूसुफ चौधरी इमरान खान से मिल लेते हैं और तौहीन अदालत की दरख्वास्त के लिए वकालतनामे पर दस्तखत करवा लिए जाते हैं, इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि हुकूमत का डरना बनता है। हुकूमत का खौफ या हुकूमत का पैनिक मोड में आ जाना वो फिर जस्टिफाई हो जाता है कि वाकई जो कुछ कह रहे हैं कि दाल में कुछ काला है, फिर इसका मतलब ये है दाल में कुछ काला नहीं, कि पूरी की पूरी दाल जो है वो काली हो चुकी है। अगर आज इमरान खान तक ये रसाई भी हो जाती है, वकालतनामे पर दस्तखत भी हो जाते हैं और इस फैसले पर अमल दरामद ना करने की सूरत में कल सुबह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी जाती है, और फिर सबसे ज़बरदस्त, सबसे आसान और सबसे अहम बात ये होगी कि उस दरख्वास्त को फौरी तौर पर समाअत के लिए मुकर्रर भी कर लिया जाता है, बेंच उसको बैठकर सुनने भी लगता है। तो फिर उससे बहुत सारी चीज़ें वाज़े हो जाएंगी कि हुकूमत जो पैनिक करती हुई नज़र आ रही है, खौफ में नज़र आ रही है, उसकी वजूहात क्या हैं। ये तो जनाब इस वक्त सूरत हाल है। और 2 मरतबा इसके बाद भी, यानी कि 18 तारीख को मैं गया था शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल, उसके बाद 19 तारीख को और अब से थोड़ी देर पहले भी मैं उस एरिया से होकर आया हूँ। 2 से 3 चीज़ें हुई हैं। एक तो ज़ाहिर है कि जो शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल है वो बड़ा हैवीली फ्रीक्वेंटेड प्लेस है। ज़ाहिर है कि एक हॉस्पिटल है, पब्लिक प्लेस है, वहाँ पर लोग इलाज मुआवजे की गर्ज से आते हैं, जो मरीज़ हैं उनके साथ उनके अटेंडेंट्स आते हैं, उनके फैमिली के लोग आते हैं, उनसे मिलने के लिए लोग आते हैं। तो ये वो जगह है जहाँ पर खचाखच भरा रहता है, रश रहता है। ख़ास तौर पर दिन के औकात में आपको बाहर हॉस्पिटल के जो 2 रोड्स चल रही हैं, वी शेप में 2 रोड्स और फिर वो डबल रोड्स हैं, उनके दोनों तरफ आपको गाड़ियां खड़ी नज़र आती हैं। 18 तारीख तक जब ये फैसला आया था उस वक्त तक जो गेट नंबर 6 है, यानी कि 5 नंबर गेट के सामने हमने खड़े होकर वीडियो की थी, जो गेट नंबर 6 है उसके बाहर भी गाड़ियां खड़ी हुई थी और खड़ी करने की इजाज़त अमूमन थी। लेकिन जो गेट नंबर 6 है विच गोज़ टुवर्ड्स, जो अभी नई रिसेंट यादगार बनी है, जो गुज़श्ता साल पाकिस्तान ने इंडिया के ख़िलाफ़ जंग जीती, उसके लिए जो यादगार बनाई गई है, जो उस तरफ जाने वाली रोड है उस पर जो गेट नंबर 6 है उसके सामने अब तारें लगा दी गई हैं, वहाँ पर गाड़ी खड़ी करने की इजाज़त नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ जितने भी गेट्स हैं 1, 2, 3, 4, 5, ये 5 गेट्स, इनके सामने गाड़ियाँ जूं की तूं मौजूद हैं, लोगों का रश जूं का तूं मौजूद है। अलबत्ता सिक्योरिटी के हवाले से कुछ ना कुछ तब्दीलियाँ हैं। गुज़श्ता 2 रोज़ के दौरान यहाँ पर मुख्तलिफ पुलिस मोबाइल वैन
وینس جو ہیں وہ آتی رہیں جاتی رہیں، لیکن ایک پراپر جسے کہتے ہیں کہ پکٹ لگا دی گئی ہو، خاردار تاریں لگا دی گئی ہوں، اور میڈیا کے نمائندے بڑی تعداد میں وہاں پر موجود ہیں، مختلف چینل کے DSNGs موجود ہیں، رپورٹرز موجود ہیں، اور پورے کے پورے پاکستان کی اس وقت نظریں لگی ہوئی ہیں شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل پر۔ عمران خان کی منتقلی ہونا بھی خبر ہوگی، اور اگر عمران خان صاحب کو منتقل نہیں کیا جاتا وہ بھی اہم خبر ہوگی، اور اس کی آفٹر میتھ میں جو کچھ ہوگا وہ بھی اہم خبر ہوگی، جس پر نظر رکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔